अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद दुनिया में ज़हूर कर रहे हैं, तो इनके ज़हूर की तारीख भी इमाम जाफर सादिक के साथ है। और जब इस दुनिया से जा रहे हैं, यानी मकतब तशय्युअ में 27 और 28 तारीख को जब हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत और इमाम हसन की शहादत मनाते हैं, तो हम देखते हैं कि शहादत इमाम हसन के साथ जो जिगरे पाल रहे जनाब फातिमा हैं, और विलादत जो है इमाम जाफर सादिक के साथ। अगर हम देखते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमाम जाफर सादिक में क्या यकसानियत है, तो मैं ये कहूँगी मुमासलियत है, तो मैं ये कहूँगी कि वो इमाम जाफर सादिक थे और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रसूल थे जिन्हें काफिर भी सिद्दीक कहते थे, सादिक कहते थे, अमीन कहते थे। और वो इमाम जाफर सादिक थे कि जब उनकी बज़म में कोई भी बैठे, चाहे वो यहूदी हो, नसारा हो या दहरिया हो, सब के सब उनको सादिक कहते थे। यानी इमाम जाफर सादिक का लक़ब सादिक था, जाफर नाम था, और यहाँ मोहम्मद अरबी का नाम अहमद है, अहमद मुरसल है। कायनात का रसूल जब दुनिया में आया, तो रसूल की आने से पहले जनाब ईसा जो कि उलिल अम्र नबी हैं, उनके आने में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत में तकरीबन कहा जाता है कि 550 साल का वक्फा, यानी दौर जाहिलियत कहलाता है। ये वो दौर है कि जिसमें कोई हुज्जत नहीं है, ये कायनात हुज्जत से खाली हो नहीं सकती, तो हमें कोई नबी नहीं दिखता। इतना लंबा पीरियड कि जिसमें नबी नहीं है। अगर हम ये देखें तो परवरदिगार आलम जिसने इंसान के वजूद को खल्क ही सिर्फ हुज्जत के सदके में किया है, गोया हुज्जत ना हो तो इंसान का वजूद ना हो। क्या इंसान गुमराही के रास्ते पे पहुंच जाए? नहीं, तारीख बताती है और मासूम की हदीस से हमें मालूम होता है कि वो परवरदिगार आलम जो रहमान भी है, रहीम भी है, अला कुल्ले शैइन कदीर भी है, उसने हिदायत के जैसे सरचश्मे सवालात अंबिया को बनाया। वहां एक खानदान ऐसा है, उसे बनी हाशिम कहते हैं। इसमें सारे बनी हाशिम में जब जब किसी खास को परवरदिगार आलम ने हुज्जत बना के भेजा या किसी खास का तारुफ कराया, तो उसे इरहास दे दिया। इरहास के इस्लाही मायने जो हैं वो तमीद बांधने के हैं, यानी कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत अभी ज़हूर हुआ नहीं है, लेकिन उससे पहले चंद मौज़े, चंद खुसूसियात इस घराने को मिल गई है। मैं यहाँ तज़किरा करूंगी जनाबे अब्दुल मुतल्लिब का। लोग कहते हैं जनाबे अबू तालिब ने कलमा नहीं पढ़ा। बड़ा अजीब सा एक सवाल है। मैं यहाँ अबू तालिब पे तो बाद में आऊंगी, जनाबे अब्दुल मुतल्लिब से इब्तिदा करूं। परवरदिगार आलम ने 2 मौज़े ऐसे अता किए कि जिसकी मैं अगर बात करूं तो आपको समझ आ जाएगा कि ये कैसे मुसलमान थे, कैसे दीन इब्राहिम पे फाइज होने वाले थे। पहला मौज़ा जो आज कुरान मजीद में सूरह फील की शक्ल में मौजूद है, परवरदिगार आलम ने जनाबे अब्दुल मुतल्लिब के लबों से निकले हुए अबराहा के सामने का वो जुमला कि इन ऊँटों का मालिक मैं हूं, जब उसने उनके ऊँटों को कब्जे में लिया तो कहा इन ऊँटों का मालिक मैं हूं और उस खाने काबा का मालिक खुद परवरदिगार आलम है, वो उसकी हिफाजत करेगा। तो कैसी हिफाजत की वो बतला दिया। ये जुमले ऐन उस शख्स के जुमले हैं जो तौहीद की मार्फत रखता है, खुदा शनासी जानता है। दूसरा मौज़ा जमजम का कि आबे जमजम जब सूख गया तो जनाबे अब्दुल मुतल्लिब के ठोकर लगने से दोबारा सरसबो शादाब यानी रवानी आ गई। तो अबू तालिब थे, आने से पहले जनाबे अब्दुल मुतल्लिब को परवरदिगार आलम ने इरहास दिया। फिर जनाबे अबू तालिब के पास भी, जब क्योंकि जनाबे अबू तालिब ने ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाला, लेकिन बात है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर की। अभी ज़हूर हुआ नहीं, लेकिन कायनात में ये दुर्र यतीम अब्दुल्लाह के याकूती वजूद को आने से पहले, लाने से पहले परवरदिगार आलम ने पूरी कायनात में वो रब्बुल आलमीन रहमतुल आलमीन के ज़हूर से पहले कायनात में ऐसी रहमत बरसा रहा है कि जनाबे आमना फरमाती हैं कि अभी कायनात में रसूल मुरसल का ज़हूर आया नहीं कि मैं जहां जहां से गुजरती थी वो रहमतुल आलमीन अपने अबर की रहमत मेरे सर पर साथ साथ बरसाता, यानी कि साथ साथ जनाबे आमना जहां जाती वहां एक अबर का साया उनके सर पे फिगन रहता। कहा जाता है कि उस जमीन हिजाज पे जहां जहां बंजर जमीन थी, जब रसूल की
ظہور رسول کا ظہور ہوا تو وہ بنجر زمین سرسب و شاداب ہو گئیں، اور وہ بکریاں جو کہ اب دودھ دینے سے قاصر تھیں ان کو بھی پروردگار عالم نے دودھ جیسی نعمت عطا کر دی۔ اور پھر رسول کا وہ وجود جس میں اتنے معجزے جہاں انہوں نے دکھائے، شکل قمر کا معجزہ، اور ہاتھ اٹھائے تو سنگریزے کلمہ پڑھتے نظر آئے، اور اتنے معجزے دکھائے کہ خود لوگ ان کی صداقت پر یقین کرنے لگے۔ وہاں رسول کے وجود میں بھی چند معجزے ہیں، 24 معجزات ملتے ہیں رسول کے وجود میں، یعنی رسول کے جسم اطہار میں، لیکن میں چند کا تذکرہ کروں گی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پروردگار عالم کے وہ نبی ہے کہ جہاں سے گزرتے چاہے ان سے قد کا لمبا کتنا بڑا شخص ہو، لیکن رسول کے سامنے آ کر اس کا قد و قامت بلند نہیں لگتا، بلکہ پروردگار عالم کی نبوت کا مالک رحمت للعالمین جو ہے سب سے بلند و بالا لگتا۔ دوسرا معجزہ، جہاں سے رسول چلتے ان کا سایہ زمین پہ نہیں پڑتا۔ معلوم ہوا پروردگار عالم رسول کے سائے کی بھی بے حرمتی نہیں کر سکتا۔ تیسرا معجزہ، کہا جاتا ہے کہ رسول جہاں سے گزرتے وہاں سے شجر قمر، شجر بھی حجر بھی ہر کوئی جھک کر سلام کرتا، السلام علیکم یا رسول اللہ۔ چوتھا معجزہ، میرے رسول کے جسم سے جب کوئی پانی کا گزر ہوتا تو وہ اتنا شفا یاب ہو جاتا، کہا جاتا ہے صحابہ جب رسول وضو کرتے تو پانی کو جمع کرتے اور اس پانی سے لوگوں کا علاج کرتے، یعنی لوگوں کو تحائف میں دیتے، وہ پانی بھی لوگوں کو شفا یاب کرنے کے کام آتا۔ تو یہ رسم تبرک جو ہے صحابہ کی بزم سے ہی ابتدا کر جاتی ہے۔ چوتھا معجزہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر اپنا لعاب دہن کسی سوکھے کنویں میں ڈالے تو پانی کنویں کے اوپر آ جائے، اور کہا جاتا ہے یہ لعاب دہن اگر زمین پہ پڑے اور مکھی جیسی چیز، نمل جیسی چیز اس کو کسب کر لے تو شہد بن جائے، اگر پھول اسے کسب کرے تو گلاب جیسا پھول نظر آئے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ لعاب دہن اگر کسی موذی مرض پہ لگ جائے تو وہ بھی شفا یاب ہو جائے۔ یہ وہ نبی کہ جب انگلیوں کو بلند کرے تو شکل قمر جیسا معجزہ کائنات کو دکھائے، اور یہ شکل قمر جیسا معجزہ رہتی دنیا تک جو ہے نبی کی رسالت کا، نبی کی نبوت کا، نبی کے صادق ہونے کا جو ہے ثبوت دے رہا ہے۔ آج سائنٹسٹ جا کے اس کو پروف کرتے ہیں، اور یہ وہ معجزہ جس سے حجاز کی زمین کے لوگ مسلمان نہیں بلکہ ہندوستان میں ایک بڑی آبادی مسلمان ہو گئی۔ وقت بہت کم ہے، لہٰذا آج کے دن ہم جو ہیں رسول کا ایک اور معجزہ جو 1400 صدیوں سے قائم ہے، ایک کتاب کی شکل میں صامت قرآن ہے، دوسرا وہ جو منتظر آل محمد یعنی قائم آل محمد پردہ غیبت میں ہے۔ ہم ان کو تہنیت پیش کرتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پہ اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت پہ۔ ہمارا لاکھوں درود و سلام ان ہستیوں پہ جو وجہ تخلیق کائنات ہے۔